अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खुश व खुर्रम होंगे। आज ये जो हमारी सीरीज़ चल रही है उसमें मैंने जो मतलब हम लोग थे कि लोग खुदकुशी करने पे मजबूर हो जाते हैं, और इसी तरह से ऐसे मायूस होने वाले लोग के उन मायूस होने वाले लोगों की भी मदद करना और ऐसी उनकी तरबियत की जाए। अब ये ऐसी तरबियत की जाए, वो किस तरह से की जाए, कैसे की जाए, उनकी क्या तरबियत की जाएगी। देखें, दो चार चीज़ें हैं कि अगर हम लोग उनका फॉर एग्ज़ाम्पल हम क्या करेंगे कि वो जो लोग हैं उन लोगों के वीक पॉइंट्स, उनका पर्सनालिटी एनालिसिस करेंगे, उनकी शख्सियत की हम उनके इल्म की गहराई को मापने की कोशिश करेंगे, और उसके लिए जो है वो एक्सपर्ट्स जो हैं हम हमारे जो होंगे इंशाल्लाह ताला अज़ीज़, वो उनकी जो शख्सियत है उसके ऊपर वो काम करेंगे, उनकी शख्सियत को निखारने का काम करेंगे, उन लोगों को सोचने और समझने की सलाहियत देंगे। लेकिन बुनियादी तौर पे तो इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ आगे मैं आपको बताऊंगा कि जो हमारी जो ये वेलफेयर जो हमारी ये सोसाइटी या ये जो प्लेटफॉर्म है कि वो बेसिकली बच्चों के गोल्स के ऊपर काम करेगा। और जो इसीलिए कि जो चीज़ बाद में एक बहुत मुश्किल अमल हो जाता है कि किसी जब सोच पुख्ता हो चुकी होती है, कोई तकरीबन टीन एज से भी ऊपर जब इंसान की उम्र हो जाती है, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है किसी की शख्सियत के ऊपर काम करना। तो वो बेशक मायूसी के घड़े में गिरे हुए हों तो उनको संभालना, उनको समझाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। लिहाजा हम बच्चों के ऊपर मतलब बुनियादी तौर पे ही बच्चों से ही ये हम स्टेप लेंगे और शुरू करेंगे कि बच्चों किस बेसिक लेवल पे ही मतलब हम लोग एक इस ऐसा बीज बोएं कि हम उसकी ऐसी परवरिश करें और इस किस्म की कोई तरबियत करें कि जिससे वो कल को एक मशले राह बन सके दूसरों के लिए। तो अब मैं आपको एक सिंपल सी बात बताता हूँ कि हर दूसरा तीसरा आम इंसान जो है ना इस हमारे मुल्क में मायूस नज़र आता है, वो परेशान नज़र आता है, वो सोचों में, गमों में, दुखों में मुब्तला हुआ नज़र आता है। तो मैं बड़ा मतलब इस चीज़ का बहुत ज़्यादा मेरे होता है। मैं अब पहले भी ये बात बता चुका हूँ, आगे भी हो सकता है मुझे बार बार यही बात करनी पड़े, क्योंकि ये की पॉइंट्स हैं और ये की पॉइंट्स मेरे बार बार करने से ही आप लोगों को याद रहेंगे और आप लोग इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। तो मायूसी जो है, और वो इतनी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं। मैं आपको एक छोटी सी बात समझाता हूँ। वो इस तरह से कि मैं जब हम लोग मैं भी एक अपने स्कूल लाइफ में अपने उस वक्त में मैं सोचा करता था कि यार ये जो है ना जो ज़िंदगी, कोई मज़ा नहीं, कोई चाम नहीं, क्या होगा, नौकरी मिल जाएगी तो फिर क्या होगा, नौकरी मिल जाएगी तो फिर क्या होगा, अच्छा जी नौकरी मिलेगी तो ख़ानदान अच्छा बनेगा, घराना खुशहाल, अच्छा जी पैसा आएगा ना, पैसा आएगा तो फिर क्या हो जाएगा, पैसा अच्छा आएगा, आगे बच्चों की परवरिश अच्छी होगी, बच्चे अच्छी जगहों पे नौकरियां करेंगे और उनका तो फिर उससे आगे क्या होगा। तो ज़िंदगी मतलब ना एक बड़ी ही अजीब किस्म की लगती थी। लेकिन मेरे जो टीचर थे वो कहा करते थे, मेरे उस्ताद, मुझे आज भी याद है, वो कहता है कि आप लोग ये सोचें कि आप लोगों में से कौन ये सोचता है कि मैं वज़ीर आज़म बनूँगा। हम तो हक्के बक्के, हम लोग तो इस सोच में चले गए कि हम वज़ीर आज़म, हम ना, हमारे तो टारगेट्स ही ये हैं कि हम नौकरी करें, हम जो हैं वो। तो या फिर उन्होंने ये बोला कि क्यों नहीं बन सकते, आप लोग बन सकते हैं। और या फिर उन्होंने ये बोला हमसे कि आप लोगों का हसूल तलीम का मकसद क्या है। इफ्तिखार बुल्लट साहब, मुझे आज भी वो याद है, पूछा करते थे कि आप लोगों के तलीम के हसूल का मकसद क्या है। हर किसी ने अपना अपना जवाब दिया। मैं ये सेंट्रल मॉडल स्कूल की बात कर रहा हूँ, जहाँ पे हमारे आजकल की नामवर शख्सियत मौलाना तारक जमील साहब, वो भी उसी स्कूल से पढ़े हैं जिस स्कूल में मैं पढ़ा हूँ, और यही समझ लें कि उन्हीं बेंचों में वो बैठ के पढ़े हैं जिन बेंचों पे मैं स्कूल के क्लासेस में बैठ के पढ़ा हूँ। तो
اسی طرح سے اور بھی بہت زیادہ ہیروز اس اسکول سے نکلے، سینٹرل ماڈل لوور مال سے. تو وہ مجھے کہا کرتے تھے کہ ہمیں ہمارے جو ٹیچر تھے وہ یہ کہا کرتے تھے اساتذہ کہ آپ لوگوں کو تعلیم کے حصول کا مقصد، انہوں نے ہمیں ایک ٹائم دیا، ہم لوگ سوچنے پہ مجبور ہو گئے کہ یار ہم کیسے کریں گے، کس طرح سے کریں گے، کیونکہ ایک ڈائریکشن، ایک مائنڈ سیٹ انہوں نے پہلے اس کو ٹرین کیا، پہلے اس کو انہوں نے اس کا ایک سوچنے کا ایک نقطۂ نظر پیدا کیا. تو ہم نے اس کے راستے کو تلاش کرنا شروع کیا. ہم نے سوچا کہ ہم کیوں آتے ہیں. ہر کسی نے اپنی اپنی تجویز دی. کسی نے کہا کہ میں تو اس لیے تعلیم حاصل کرتا ہوں کہ اچھا مستقبل بن جائے گا، پڑھے لکھے لوگ ہوں گے، کل کو کامیابی ملے گی، کل کو اس طرح سے ہوگا تو زندگی سیٹ ہو جائے گی. کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا. تو انہوں نے کہا کہ رزق تو یہ انہوں نے نہیں کہا، یہ تو میں سوچتا ہوں کہ رزق تو ہم لوگ تو سوچتے ہیں کہ رزق دینے والی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے. تعلیم تو بس ہم اچھا انسان بننے کے لیے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ لوگوں میں اور دوسرے لوگوں میں یہ فرق ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں کی تعلیم کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ آپ لوگ نہ صرف اپنے گھر کا چولہا جلائیں، بلکہ آپ کی تعلیم دوسروں کے گھروں کا چولہا جلانے کے لیے بھی کام ہے. اس دن سے میں نے اپنی زندگی میں یہ مقصد بنا لیا ہے کہ زندگی اگر ہے تو وہ اسی چیز کا نام ہے. اگر زندگی ہے تو وہ اسی فارمولے میں ہے. اگر زندگی ہے تو اسی مشن میں ہے. اگر زندگی ہے تو اسی کامیابی میں ہے. زندگی کی کامیابی اسی میں ہے. تو اسی طرح سے میرا آپ لوگوں کو یہ حوالہ یا یہ بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو مایوس لوگ ہوتے ہیں نا، وہ لوگ پہلے سے پلاننگ کر کے بیٹھے، پہلے سے انہوں نے پلان نہیں کیا ہوتا کہ اگر یہ پرابلم آتے ہیں تو اس پرابلم کو کس طرح سے ہم نے سارٹ آؤٹ کرنا ہے. اگر ہمارا یہ بڑا مقصد ہے تو ہم نے اس چیز کو کیسے حاصل کرنا ہے. وہ مستقبل میں رہنے کی بجائے وہ حال میں رہنا پسند کرتے ہیں. تو یہ تو ایک میں نے پہلے بھی یہ بولا کہ کھچڑی سی ایک پکی ہوئی ہے. بہت زیادہ موٹیویشنل اسپیکر وہ اپنے کسی انالیسس سے بات کرتے ہیں، اپنا ان کا ایک تجزیہ ہے. ہمارے لوگ اس کو سمجھنے میں کچھ اور لے رہے ہوتے ہیں. میری بات ہوگی وہ کوئی اور بات چلی جائے گی. تو میں مختصراً یہ کہ جو مایوس لوگ ہوتے ہیں نا، ان لوگوں کو ہم نے تربیت اس طرح سے کرنی ہے، ان لوگوں کی زندگی میں ایک خوبصورتی کے رنگ اس طرح سے بھریں گے ہم. ان لوگوں کی زندگی میں ایک ان کی طبیعت میں، ان کے مزاج میں ایک ایکسپرٹس کے ذریعے، یا جو ہماری سوسائٹی میں ایسے لوگ کہ جن سے مل کے انسان کی طبیعت، انسان کا مزاج جو ہے وہ مطلب ایک پرسکون ہو جاتا ہے. تو ایسی بہت زیادہ شخصیت ہوتی ہیں، بہت زیادہ ایسی شخصیات ہیں، اور ان لوگوں کو ہم لوگ اس پلیٹ فارم میں اکٹھا کریں گے. اور ان لوگوں کی جو تربیت ہے وہ یہ ضروری نہیں کہ ان کو کلاس رومز میں، ان کو سکولز میں بھیجا جائے گا، ان کو اکیڈمی میں بھیجا جائے گا. اب جو ہیں ہی بڑے، جو بچوں کے والدین ہو چکے ہوئے ہیں، جو ایک عمر کے اس حصے میں جا چکے ہوئے ہیں، ان کی ہم جیسے ایک یہ سمجھ لیں کہ سیشنز ہوتے ہیں، جیسے کونسلنگ ہوتی ہے. اسی طرح سے ہماری جو ایک دفتر جو ہمارا ہر کمیونٹی میں جو ہوگا، جو ویلفیئر سوسائٹی کا، تو وہاں پہ ان لوگوں کو ایک اس طرح کی تربیت کی جائے گی کہ وہ نہ صرف مایوسی، بلکہ مایوسی سے نکل کے انشاءاللہ تعالی العزیز دوسروں کے لیے بھی مشعل راہ بنیں گے. اور انشاءاللہ اس چیز کا پورا ایک آرٹیکل میں اس کو مکمل طور پہ ایکسپلین بھی کروں گا اور اس کی میں وضاحت بھی کروں گا. پھر اس کے بعد میں جو ہے کہ وہ بلکہ نہ صرف اپنی زندگیاں بدلیں گے، بلکہ دوسروں کی بھی زندگیاں انشاءاللہ تعالی العزیز بدلیں گے. اور دوسرا یہ کہ آغاز میں میرے خیال میں اس کے لیے جو ہے نا وہ اس پوائنٹ کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو باقی آگے میں دوسرے پوائنٹ میں آپ کو ڈسکس کروں گا نیکسٹ. شکریہ.